बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीद क्लास में आपको खुश आमदीद। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि साबिका क्लास में हमने सिफ्ते जहर के बारे में पढ़ा था और जाना था। मुझे उम्मीद है कि आपने वो पूरी क्लास देखी होगी और वो क्लास आपको समझ में भी आ गई होगी। और अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देख लीजिएगा। तो हमारी आज की क्लास का टॉपिक सिफ्ते शिद्दत के बारे में है। तो आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा अहम है। अगर आपने वीडियो को कहीं से भी स्किप कर दिया तो आपको आज की क्लास अच्छी तरह से समझ में नहीं आएगी और आपका नुकसान भी होगा। तो इसलिए आपने वीडियो को कहीं से स्किप नहीं करना। और अगर आप वाकई में सिफ्ते शिद्दत के बारे में जानना चाहते हैं तो आपने शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो को लाजमी देखना है ताकि आपको आज की क्लास अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो सबसे पहले हम शिद्दत के लुग़वी और इस्तिलाही मायनी समझ लेते हैं। शिद्दत के लुग़वी मायनी है सख्ती। शिद्दत के लुग़वी मायनी है सख्ती, यानी आवाज़ के अंदर जो सख्ती पाई जाती है उसे शिद्दत कहते हैं। और इसके इस्तिलाही मायनी ये हैं कि क़ुव्वत की वजह से आवाज़ का सख्त होना। शिद्दत के इस्तिलाही मायनी ये हैं कि क़ुव्वत की वजह से आवाज़ का सख्त होना। अब हम इस बात को जानेंगे कि शिद्दत क़ुव्वत किन किन हरूफ में पाई जाती है। तो शिद्दत क़ुव्वत 8 हरूफ में पाई जाती है। शिद्दत क़ुव्वत 8 हरूफ में पाई जाती है। हमज़ा, जीम, दाल, काफ, क़ाफ, क़ो, बा और ता। और इनका मजमुआ है आजिदुका क़तबतु। इनका मजमुआ क्या है? आजिदुका क़तबतु। और इन्हें हरूफ शदीदा कहा जाता है। इन्हें हरूफ शदीदा कहा जाता है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि इनमें काफ और ता भी आए हैं और इन्हें हमने हरूफ महमूसा के अंदर पढ़ लिया था। और हमज़ा, जीम, दाल, क़ाफ, क़ो और बा, इन हरूफ को हमने हरूफ मजहूरा के अंदर पढ़ लिया था। तो अब ये हरूफ शदीदा के अंदर कैसे आ गए हैं? तो आपने इस बात को याद रखना है कि हर्फ के अंदर कई सिफ़ात पाई जाती हैं। आपने इस बात को याद रखना है कि हर्फ के अंदर कई सिफ़ात पाई जाती हैं। तो आपने ये नहीं सोचना कि इस हर्फ को हमने पिछली वाली सिफ़ात के अंदर पढ़ लिया था तो अब ये हर्फ अगली वाली सिफ़ात में नहीं आएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इस बात को याद रखिएगा कि कभी कभी एक हर्फ के अंदर 2 सिफ़ात, 3 सिफ़ात और बाज़ औक़ात 4 या 5 सिफ़ात भी पाई जाती हैं। और उन तमाम सिफ़ात को अदा करके ही एक मुकम्मल हर्फ अदा होता है। तो आपने ये बात याद रखनी है। इनकी अदायगी ये है कि इन हरूफ को अदा करते वक्त इनके मखरज की आवाज़ क़ुव्वत से ठहरती है और सख्त हो जाती है। हरूफ शदीदा को अदा करते वक्त इनके मखरज की आवाज़ क़ुव्वत से ठहरती है, यानी कि फ़ौरन बंद हो जाती है और सख्त हो जाती है। अब हम इनकी मश्क कर लेते हैं। देखिए, हमज़ा, जीम, दाल, काफ, क़ाफ, क़ो, बा और ता। इनमें से हमज़ा, जीम, दाल, क़ाफ, क़ो और बा ये हरूफ मजहूरा हैं और इनमें से क़ाफ, क़ो, बा, जीम और दाल ये हरूफ क़लक़ला हैं। और इनका मजमुआ क्या है? इन 5 हरूफों का मजमुआ क़ुतुबु जद्दिन है, यानी कि जब ये 5 हरूफ साकिन होंगे तो इनको हमने हिलाकर पढ़ना है। तो अब ये सिफ्ते शिद्दत के अंदर भी आ रहे हैं। तो इन हरूफ के अंदर सिफ्ते जहर भी है और क़लक़ला भी हो रहा है और सिफ्ते शिद्दत भी पाई जा रही है। तो अब ये हरूफ सिफ्ते शिद्दत के अंदर भी आ रहे हैं। तो इन हरूफ के अंदर सिफ्ते जहर भी है और क़लक़ला भी हो रहा है और सिफ्ते शिद्दत भी है। इसी तरह बाकी हरूफों के अंदर भी दूसरी सिफ्त मौजूद है। तो इसलिए आपने इनकी मश्क अच्छी तरह से समझनी है। तो सबसे पहले हमज़ा है। तो हमज़ा ये सिफ्ते जहर में भी था और सिफ्ते शिद्दत में भी आया है। तो इसमें सिफ्ते जहर भी है और सिफ्ते शिद्दत भी है। तो हम पढ़ते हैं, बा हमज़ा ज़बर बा, ता हमज़ा ज़बर ता। तो इसके अंदर थोड़ा सा झटका है और आवाज़ थोड़ी सी बुलंद है और इसके अंदर सख्ती भी है और आवाज़ जल्दी भी बंद हो जाती है, आवाज़ जारी नहीं रहती। क्योंकि अगर आवाज़ जारी रहेगी तो क्या बनेगा?
با حمزہ زبر با، یہ کیا ہو جائے گا؟ غلط ہو جائے گا، کیونکہ حمزہ ساکن کے اوپر کیا ہوتا ہے؟ جھٹکا ہوتا ہے۔ کیا بن رہا ہے؟ با حمزہ زبر با۔ تو اس میں صفت جہر بھی ہے یعنی بلندی ہے، اور شدت بھی ہے یعنی اس میں سختی بھی ہو رہی ہے۔ اس کے بعد ہے جیم، اور یہ حروف قلقلہ میں سے ہے، تو ہم جیم کو پڑھتے ہیں حمزہ جیم زبر اج اج، تو یہ ہم قلقلہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، لیکن یہاں پر جیم کے اندر قلقلہ سے پہلے صفت شدت ہے۔ دیکھیں جب آپ جیم کو بغیر قلقلہ کے ادا کریں گے تو آواز فوراً سے بند ہو جائے گی۔ کیسے؟ حمزہ جیم زبر اج اج، تو اس میں زبان کا بیچ والا حصہ یہ اوپر کے تانوں کے ساتھ چپک گیا ہے، پورا بند ہو گیا ہے، تو یہ زبان وہاں سے نہیں ہلی، تو آواز فوراً سے بند ہو گئی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو قلقلہ کے بغیر ادا کیا ہے۔ تو جب آواز بند ہو گئی تو ہمیں پتہ چلا کہ اس حرف کے اندر سختی اور شدت پیدا ہو گئی ہے۔ تو ابھی تک جیم مکمل ادا نہیں ہوا، تو اب ہم اس کو صفت قلقلہ کے ساتھ ادا کریں گے، تو یہ حروف مکمل ادا ہو جائے گا۔ کس طرح سے؟ حمزہ جیم زبر اج اج، تو پہلے شدت ہے اور بعد میں قلقلہ ہے۔ اسی طرح سے جیم کے بعد دال ہے، دال کی ادائیگی بھی جیم کی طرح ہی ہے۔ جیم حروف قلقلہ میں سے تھا، اسی طرح سے دال بھی حروف قلقلہ میں سے ہے۔ ہم دال کو کیسے پڑھتے ہیں؟ حمزہ دال زبر اد اد، یہ ہم کیسے پڑھ رہے ہیں؟ قلقلہ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، اور یہاں پر بھی دال کے اندر قلقلہ سے پہلے صفت شدت ہے۔ دیکھیں جب آپ دال کو بغیر قلقلہ کے ادا کریں گے تو آواز فوراً سے بند ہو جائے گی۔ کس طرح؟ اد، حمزہ دال زبر اد اد، تو اس میں زبان کا بیچ والا حصہ یہ اوپر کے تانوں سے چپک گیا ہے، پورا بند ہو گیا ہے، تو یہ زبان وہاں سے نہیں ہلی، تو آواز فوراً سے بند ہو گئی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو قلقلہ کے بغیر ادا کیا ہے۔ تو جب آواز بند ہو گئی تو ہمیں پتہ چلا کہ اس حرف کے اندر سختی اور شدت پیدا ہو گئی ہے۔ تو ابھی تک دال مکمل ادا نہیں ہوا، تو اب ہم اس کو صفت قلقلہ کے ساتھ ادا کریں گے، تو یہ حرف مکمل ادا ہو جائے گا۔ کیسے؟ حمزہ دال زبر اد اد اد، تو اس کے اندر شدت بھی ہے اور قلقلہ بھی ہے۔ اسی طرح سے باقی بھی حروف ہیں، قاف قو اور با اسی طرح سے ادا ہوں گے۔ ان کے بعد کاف اور تا رہ گئے ہیں۔ کاف اور تا ان میں صفت شدت بھی ہے اور صفت ہمس بھی ہے، یہ حروف محموسہ کے اندر ہم نے پڑھے تھے۔ تو اب ہم کاف کی ادائیگی کو دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیے اس میں صفت شدت بھی ہے اور صفت ہمس بھی ہے، لیکن پہلے اس میں صفت شدت ہے اور بعد میں صفت ہمس ہے۔ دیکھیں ہم اس کو پڑھتے ہیں حمزہ کاف زبر اک، جب ہم اس کو مکمل ادا نہیں کریں گے۔ کیسے؟ اک اک، تو یہاں پر آواز بند ہو جاتی ہے اور سانس بھی بند ہو جاتا ہے، اور سانس باہر نہیں آتا، تو اس میں پہلے صفت شدت آئی اور پھر صفت ہمس آئی۔ کیسے؟ حمزہ کاف زبر اک اک اک، تو پہلے ہماری آواز بند ہو گئی، یہ صفت شدت تھی، اور بعد میں ہمارا جو سانس ہے وہ باہر آ گیا، یہ صفت ہمس ہے اس کے اندر۔ اسی طرح سے تا ہے، حمزہ تا زبر ات، جب ہم اس کی مکمل ادائیگی نہیں کرتے تو ات، تو یہاں پر آواز بند ہو جاتی ہے اور سانس بھی بند ہو جاتا ہے اور سانس باہر نہیں آتا، تو اس میں بھی پہلے صفت شدت پائی گئی ہے اور پھر بعد میں صفت ہمس آئے گی۔ کیسے؟ حمزہ تا زبر ات ات ات، جب ہم نے اس کی مکمل ادائیگی کی تو ہمیں پتہ چلا کہ پہلے ان کے اندر صفت شدت آئی اور پھر بعد میں ان کے اندر صفت ہمس آئی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی کلاس بھی اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور اگر آپ کو آج کی کلاس سے تھوڑا سا بھی فائدہ حاصل ہوا ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ثواب کی نیت سے لازمی شیئر کیجیے گا، تاکہ یہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے۔
اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی کلاسز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔